नबी अकबर, आपसे हम ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते रहेंगे। इस वक्त हम बराह रास्त नाज़रीन को दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर बिलावल भुट्टो मौलाना फजल रहमान के हमरा मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। वनाज़िर आपकी स्क्रीन पर हैं, बिलावल भुट्टो मौलाना फजल रहमान इस वक्त मौजूद हैं डाइस पर, और आप देख सकते हैं कि मीडिया से गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ अब से कुछ देर बाद शुरू हो जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। तवील मुशावरत के बाद जनाब बिलावल भुट्टो साहब, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और मैं आपकी खिदमत में हाजिर हैं। पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमाए इस्लाम ने आईनी तरमीमी बिल पर जो इत्तिफाक राय हासिल किया था और कराची में हमने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसका इजहार किया था, और फिर बाद में लाहौर आकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़ियादत के साथ हमने उसको शरीक किया। उस पर तवील मुशावरत हुई, बातचीत हुई। जो इब्तिदाई मुसवदा था और जिसको हमने मुस्तरद कर दिया था, हमने उसके जितने हिस्सों पर एतराज़ किया, हुकूमत उस बिल के उन तमाम हिस्सों से दस्तबरदार होने पर आमादा हुई, और तब जाकर एक इत्तिफाक राय हासिल हो सका। इस वक्त हमारे दरमियान उस बिल के हवाले से कोई बड़ा मुतनाज़ा नुक्ता मौजूद नहीं है। अक्सर इख्तलाफी अज्जा अब तहलील हो चुके हैं। तो इस हवाले से हमने इस मुसलसल पूरे एक महीने में या उससे ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी एतमाद में लिए रखा। उनके साथ भी मुसलसल मुशावरत जारी रही, और हुकूमत के साथ हमारी मुज़ाकरात में जितनी पेशरफ्त होती रही, हमने उस पेशरफ्त से मुसलसल उनको आगाह रखा। आईनी तरमीमी बिल का मसवदा जब हमारी तरफ से मुकम्मल हुआ और हमने उसका एक आखिरी ड्राफ्ट तैयार कर लिया, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़ियादत यहाँ इस्लामाबाद में मौजूद है, उन्होंने ख्वाहिश ज़ाहिर की कि हम बानी पीटीआई जनाब इमरान खान साहब से मुलाकात करना चाहते हैं ताकि इस इत्तिफाक राय को उनकी तायीद और मंजूरी हासिल हो सके। आज उनकी मुलाकात हुई, और मुलाकात के बाद उन्होंने उस मुलाकात की तफसील अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बयान की। हर चंद के उनको हुकूमती रवैयों से शिकायत रही, ताहम मेरे पास जो बानी पीटीआई का पैगाम मुझ तक पहुंचाया, वो एक मुस्बत लबो लहजे का और मुस्बत रवैये का जवाब था। मैं उनको शुक्रगुजार हूँ इस हवाले से।
اس بات کی ضرورت پاکستان تحریک انصاف کو تھی اور میں نے جائز سمجھی کہ وہ اپنے یہاں پر سینئر پارلیمنٹیرینز اور پارٹی کے اعلیٰ ذمہ داران سے بھی مشاورت کریں، اور کل کا دن انہوں نے مانگا اور میں نے ان کے ساتھ اتفاق رائے کیا۔ مجھے انشاءاللہ کل ان کا جواب موصول ہو جائے گا، اور اس کے بعد جب پارلیمنٹ کے اجلاسوں کا تعین ہوگا تو انشاءاللہ ہم اس میں ووٹ بھی کر سکیں گے۔ ہم کل تک کا انتظار کر رہے ہیں، اور جو صورتحال سامنے آئے گی اس سے ہم قوم کو بھی آگاہ کریں گے۔ بہت شکریہ جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، اور خاص طور پہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا شکر گزار ہوں کہ جو انت تک محنت پاکستان پیپلز پارٹی اور JUI کی ٹیمز نے مل کے یہ پچھلے 1-2 مہینے میں کیے ہیں، وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اور جو آئینی اصلاحات ہونے جا رہے ہیں، جہاں تک ان کا کانٹینٹ ہے، اس کے کانٹینٹ جو ہم سب نے اتفاق کے ساتھ بنایا ہے، وہ تقریباً تمام جماعتوں نے اس کو انڈورس کیا ہے۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو باقی اپوزیشن جماعتوں کو کل صبح کا ٹائم دیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو میرا یقین ہے کہ مثبت انداز میں جواب ضرور دیں گے، جبکہ ان کے تمام اعتراضات، ان کے تمام شکایتیں اب اس آئینی ترمیمی بل میں موجود نہیں ہیں۔ تو مجھے یقین ہے کہ مولانا فضل الرحمان ان کو بھی قائل کر لیں گے کہ ہمارا اس اتفاق کے ساتھ دے۔ اور میرا امید یہی ہے کہ جیسے ان کا ملاقات ختم ہو جاتا ہے اور ہمارا پارلیمان کا اجلاس ہوتا ہے، تو مولانا صاحب میرا ریکویسٹ مانے گا، اور جو اب ہمارا بل ہے، جو ہم نے مل کے لکھا ہے، میرا درخواست ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے کہ وہ بل JUI خود پیش کریں۔ اور امید یہ بھی ہے کہ نہ صرف حکومت میں جو اتحادی جماعتیں ہیں، مگر جو اپوزیشن کے سیاسی جماعتیں ہیں، وہ بھی اس ووٹ میں ساتھ دے سکیں گے۔ اور جیسے ہم نے 18ویں ترمیم اور 1973 کی آئین کی اتفاق رائے سے پاس کروایا، میرا یہی خواہش اور یہی کوشش رہا ہے کہ ہم اس آئینی ترمیم کو بھی اتفاق رائے سے، سیاسی اتفاق رائے سے پاس کروائیں۔ تو میں مولانا صاحب کا شکر گزار ہوں، اور امید رکھتا ہوں کہ ہم ساتھ اگلے پارلیمانی سیشن میں ہوں گے انشاءاللہ اور آئین سازی۔ بلاول صاحب، آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کے گھر پہ تشریف رکھتے تھے، 2 دفعہ آئے، طویل عرصہ بیٹھے، اندر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بھی تھے۔ الیکس لیک کے علاوہ ترمیمی مسودے پہ بھی کوئی بات چیت ہوئی، یا مولانا صاحب کے ساتھ ہی PTI کے بات چیت ہوتی رہی؟ PTI کا تو ہم تو آئین ملاقات ہوئی ان کی، بس ملاقات ہی میرا ہوئی ان کی PTI بس۔ کے ساتھ مولانا تو صاحب، جو اپوزیشن کی جانب انٹریکشن سے نہیں یہ ہوئی۔ کہا جا رہا تھا کہ ان کے ممبرز جو ہیں ان کو اٹھا لیا گیا ہے، ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، ان کو رشوتیں دی جا رہی ہیں، تو اس بارے میں بتائیں کہ وہ کیا آپ کے تحفظات دور ہو چکے؟ نہیں دور ہوئے، وہ اپنی جگہ پر برقرار ہیں۔ اچھا صاحب، یہ بتائیے گا کہ اس وقت اس آئینی ترمیم کی ضرورت کیوں پیش آئی کہ راتوں کو بھی ملاقاتیں ہوتی رہی، دن کو بھی ملاقاتیں ہوتی رہی، 8-8 9-9 گھنٹے ملاقاتیں ہوتی رہی، آپ بھی 4 دفعہ یہاں پر آئے، وجوہات کیا ہے، کیوں ضرورت پیش آئی؟ میرا تو بڑا صاف اس پہ رائے ہے۔ میں تو چاہ رہا ہوں کہ پولیٹیکل کنسنسس سے، سیاسی جماعتوں کے اتفاق سے یہ آئین سازی ہو، اور یہی وجہ ہے
कि मैं दिन रात इस पे काम कर रहा हूँ और मुसलसल मौलाना फजल रहमान और बाकी सारे सियासी जमातें से इंगेज हूँ और मैं हुकूमत के शुक्रगुजार हूँ मुस्लिम लीग नवाज़ के और बाकी जो हमारे इत्तेहादी कि इन्होंने हमारा ये जो कोशिश है सियासी इत्तेफाक पार्लिमानी सियासी जमातों का बनाने के लिए और उसका इंतज़ार करने के लिए ताकि उसी का स्ट्रेंथ पे हम ये आइन साजी करें तो मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि हमें ये स्पेस अभी तक दिया जा रहा है और उम्मीद ये है कि कल हम सब मिलके आगे कदम भर सकेंगे। आप मजम्मत करते हैं, जो लोग उठाए गए आप उनकी मजम्मत करेंगे, जो लोग उठाए गए आप मजम्मत करेंगे। मैं तो कभी नहीं चाहूँगा कि कोई उठाया जाए, मैं क्यों चाहूँगा कि कोई लोग उठाया जाए। अगर मैं उठाए हुए लोगों जी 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 प्लीज कर दीजिए, कैरी ऑन सर, कैरी ऑन। सारी बातें आप कर लेंगे। इस्लामाबाद में बिलावल भुट्टो और मौलाना फजल रहमान की मीडिया से कहते हैं कि बिल पर कोई बड़ा मुतनाज़ा नुक्ता मौजूद नहीं है लेकिन कल तक का वक्त मांगा है। इस हवाले से इस्लामाबाद में बिलावल भुट्टो और मौलाना फजल रहमान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। शामिल करते हैं ब्रेक।